अस्सलाम वालेकुम जी। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी। डीजीआई और डीजीआईएसपीआर बैठे हुए थे और उस वक्त में जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ थे। और डीजीआई साहब ने बताया था कि जनाब हमने अब अदा किया है कि हम अब सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। लेकिन हमने फिर देखा कि मुसलसल सियासत में हिस्सा था। जनरल बाजवा भी सियासत कर रहे थे, इमरान खान साहब ने उसकी गवाही भी दे दी, जनरल बाजवा ने भी उसकी तस्दीक कर दी बातों ही बातों में। और लेकिन ये निज़ाम जो था ना उसी तरह से चलता रहा। लेकिन हम देखते रहे कि बहुत सारे ऐसे सीनियर मोस्ट लोग जो बड़ी तगड़ी किस्म की तनकीद करते थे, उन्होंने किसी भी चीज़ को खातिर में नहीं लाए और उन्होंने बार बार ये आवाज़ उठाई कि ऐसा निज़ाम नहीं चल सकता। चले हमारी आवाज़ छोटी है, हम भी यही बात कर रहे थे। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता एक अगस्त के महीने में एक गिरफ्तारी होती है। जनरल गिरफ्तारी कह लें या ज़ेर हिरासत ले लिया जाता है जनरल फैज़ हमीद को, और कोर्ट मार्शल का ऐलान किया जाता है। कुछ दिन पहले फिर उसको चार्जशीट कर दिया जाता है। और चार्जशीट जब होती है, और इस दौरान में अगर आप कहें तो अगस्त से और दिसंबर के दरमियान में काफ़ी टाइम जो है ना पाकिस्तान की आर्मी इस्टेब्लिशमेंट को बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना होता है, लेकिन वो सब्र और तहम्मुल से अपना काम करते रहते हैं। एक्चुअली हम खुद एक बात को उजागर कर रहे थे और मुसलसल कर रहे थे एसएमटी पे जो हमारा प्रोग्राम होता है, बिल्कुल उसमें अपने व्लॉग्स में, कि जब तक ये फैज़ नेटवर्क ख़त्म नहीं होगा तो ये पाकिस्तान के अंदर तरक्की, खुशहाली, अमन भूल जाएं इस चीज़ को। और ये नेटवर्क एक बहुत बड़ी फोर्स बन चुका हुआ। अब ये नेटवर्क कुछ ऐसा तो था नहीं कि ना आने वाले जिन्नात हों, ना नज़र आने वाले जिन्नात हों, या आम सिविलियंस में से कुछ लोग हों। कुछ तो हैं, डेफिनेटली इसका हिस्सा है, लेकिन वो हेड कर रहे हैं। ये नेटवर्क है कहाँ? ये नेटवर्क बीच में ही बना हुआ था, बिल्कुल ऐसे ही जैसे प्यूटन ने एक नेटवर्क बनाया था, फिर वो जब सदर बना, क्योंकि जो सदारती निज़ाम है रशिया में, और जब वो सदर बना तो उसने पूरे निज़ाम को जो उनसे ना कैप्चर कर लिया। वो हम देख भी रहे हैं, उसमें जो बेहतरी हुई या जो कुछ भी हुआ वो अपनी जगह पे है। लेकिन एक हमें चीज़ एक नज़र आती है कि कोई तब्दीली नहीं, बस एक निज़ाम के तहत मुआशरा सिस्टम चल रहा है, और उसमें अच्छा है या बुरा है डिबेट आप किसी हद तक कर सकते हैं, लेकिन निज़ाम के हेड के ऊपर आप कोई डिबेट नहीं कर सकते। आपको बहुत बुरे नताइज भुगतने पड़ते हैं। अपने काम से काम रखें, कुछ आप करते रहें। बहरहाल वो हमारा मौजू नहीं है। जब हमने इतने टाइम के बाद चार्जशीट देखी तो चार्जशीट में नजर आया कि नहीं, माफी नहीं है। और चार्जशीट में यह नजर आया कि पाक अफवाज ने एहसास जिम्मेदारी की है। बहुत सारी चीज़ों पे हम तनकीद अभी भी कर रहे हैं, करते रहेंगे, क्योंकि तनकीद ही इस्लाह की पहली सीढ़ी है। तो लगता अब ये है कि जिस तरीके से हाथ डाला है और जिस तरीके से न्यूज़ आ रही है कि एक के बाद दूसरा और तीसरा और चौथा और पांचवा जो जो अफराद है उनके, वो इंक्वायरी होती जा रही है। तो हमें ये समझ में आया कि ये सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि धूल झाड़ के एक बंदे का कोर्ट मार्शल करके और इमरान खान का कोर्ट मार्शल भी साथ में कर दिया जाए, बुशरा बेगी बेबी का भी साथ में कोर्ट मार्शल कर दिया जाए, और पीटीआई के चंद एक जो स्पीकर असम्बली थे असद कैसर, और चंद एक और जो लोग हैं उन लोग का भी कोर्ट मार्शल कर दिया जाए। नहीं, ये ऐसा नहीं होगा। ये बड़े पैमाने पे डेफिनेटली एक नेटवर्क है जिसके ऊपर हाथ डाला है। और इमरान खान को खत्म कर देने से या 2 4 5 के पीटीआई के खत्म कर देने से पीटीआई खत्म नहीं होगी। ये पीटीआई कोई जमात नहीं है, ये एक आप कह लें कि एक सोच बनाई गई है जो एंटी पाकिस्तान सोच है। अगर हम उसको ये कहें कि ये एंटी आर्मी है, तो एंटी आर्मी भी नहीं है, ये एंटी पाकिस्तान है। यानी कि अगर आप गौर से देखें अपने इर्द गिर्द यूथियों को, तो वो पाकिस्तान के लिए किसी भी बुरी खबर को सुन के बहुत खुश होते हैं, और पाकिस्तान के लिए कोई भी अच्छी खबर उनके लिए जहर कातिल होती। वो तकलीफ में आते हैं। उनसे अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान में KC 100 इंडेक्स जो है
وہ 1 لاکھ کراس کر گیا، 1,10,000 کراس کر گیا، تو ترقی کے اشاریے بہت اچھے ہیں۔ اگر ایسے ہی صورتحال 1 لاکھ سے اوپر رہی تو 4 سال کے بعد جو ہے نا ہم بالکل اس جگہ پہ آ جائیں گے جہاں پہ ہمیں ہونا چاہیے تھا۔ اتنی یعنی کہ سپیڈ ہے، یعنی کہ اگلے سال ہمیں اس کی ترقی کے اثرات نظر آئیں گے، اس سے اگلے سال اور زیادہ، تیسرے چوتھے سال ہم بہت نارمل صورتحال میں ہوں گے، یعنی کہ ہم پیسے دے کے ہی چیز خرید رہے ہوں گے، لیکن ہمارے لیے وہ پیسہ کمانا ایسا ہی ہوگا جیسے کہ دنیا کے جو نارمل ممالک ہیں ان کے اندر ہے۔ ایسا نہیں کہ یورپ کے، لیکن یورپ سے آدھے میں آپ کہہ لیں۔ یورپ میں اگر کوئی بندہ 4 لاکھ کما رہا ہے تو پاکستان میں 2 لاکھ کما لے گا ویسے ہی محنت کر کے۔ نوکریوں کے معاملے میں ڈیفینیٹلی جب اصلاحات آتی ہیں تو اور ہو جاتا ہے۔ ایسی کوئی خبر آپ یوتھیے کو سنائیں تو وہ انتہائی رنجیدہ ہوگا، وہ آپ کے ساتھ الٹی سیدھی بحث کرے گا، الزامات لگائے گا، چور کہے گا، لٹیرا کہے گا۔ یہ سب بھی جو ہے نا آرمی اسٹیبلشمنٹ نے ہی اپنی سرپرستی میں کیا تھا۔ اگر اس بات کو نہیں مانیں گے تو پھر بڑا مسئلہ بنے گا۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ جو یہ اس چارج شیٹ کے بعد کی صورتحال ہے نا، اب ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم جو آرمی اسٹیبلشمنٹ کی بہت ساری کی ہوئی غلطیاں نا ان کے اوپر توجہ تو ضرور دلائیں، لیکن اس وقت میں اس چیز پہ تھوڑا سا پردہ ڈالیں اور اس بات کا احساس دلائیں کہ اس جو آپریشن کو جو کر رہے ہیں اس کی حساسیت کو ہم اپنے نظر میں رکھیں اور اس کے اوپر اپریشیٹ کریں، اور جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں نا ان کو درگزر کر دیں۔ لیکن ایسا نہیں کہ اگر وہ کاروبار میں بڑھنا مزید شروع کر دے، اگر اپنے معاملات کو اور طریقے سے چلانا شروع کر دیں تو نہیں، اس کے اوپر ڈیفینیٹلی تنقید ہوگا، جیسے کہ حکومت پہ ہوتی ہے، جیسے کہ ہماری بیوروکریسی پہ ہوتی ہے، ہر ڈپارٹمنٹ کے اوپر ہوتی ہے، ہر ادارے کے اوپر ہوتی ہے۔ جیسے ہم ایک وقت تھا کہ مسلسل تنقید کر رہے تھے عدالت کے اوپر، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے اوپر کر رہے تھے، اور ان کے جو ججز جو ٹاؤٹ تھے وہ اس وقت میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اوپر آج بھی ہو رہی ہے، جبکہ دوسری جانب سے جو آنیسٹ جج ہے ان کے اوپر ہو رہی ہے۔ تو ہمیں اس بات کو سمجھنا ہوگا۔ بہرحال بات یہی کریں گے کہ جو یہ اس وقت ہو رہا ہے، اگر کسی کے پاس کوئی ایسی معلومات ہیں وہ ڈیفینیٹلی شیئر کرے، وہ اگر وہ سوشل میڈیا پہ کرے لیکن ذمہ داری کے ساتھ کرے، اور اس وقت میں الٹی سیدھی جو اطلاعات آ رہی ہیں ان کو بالکل سنیں اور سن کے لپیٹ کے اندر رکھ لے، جب تک تحقیق نہ ہو، تصدیق نہ ہو تو اس کو آگے نہ پھیلائے۔ یہ ذمہ داری بن گئی ہے، یہ بہت بڑا آپریشن ہو رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ کیسے صورتحال بنی رہی، لیکن میں جو انسان اپنی جگہ پہ بھلے آواز چھوٹی، لیکن میں نے کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں تھا۔ 9 مئی کے بعد میں دوسرے تیسرے دن کی آپ میری ویڈیوز دیکھ لیں، میں یہ کہتا تھا کہ جو یہ 9 مئی ہوا ہے نا، اس کے اوپر پہلا جو کورٹ مارشل ہے نا وہ ڈی جی آئی کا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور ان کا کیوں ہونا چاہیے کہ وہ سو رہے تھے۔ 3,000 سے زیادہ بندے جن کے میسیجز ریکارڈ پر ہیں، کہ جن کو پہلے سے بتایا گیا تھا کہ آپ نے ان مقامات پر جانا، تو ان کے اوپر کوئی ایکشن نہیں کیا گیا، ان کو نہیں روکا گیا، یہ حملہ ہونے دیا گیا۔ تو اب سمجھ میں آتا ہے کہ سازش کتنی بڑی تھی، وہ کس چیز سے بچ رہے تھے، اس کا اندازہ ہوتا ہے۔ ڈیفینیٹلی امید یہی کرتے ہیں کہ یہ تمام تفصیلات سامنے آئیں گی، اور اگر یہ نہیں آئیں گی ایک خاص ٹائم، ڈیفینیٹلی 2-4 مہینے کے اندر جب یہ کورٹ مارشل ہو جائے گا مکمل اور اگلے مرحلے میں جائیں گے، تو اگلے مرحلے میں جانے سے پہلے عوام کو اعتماد میں لینا ہوگا۔ پیسے لیتے ہوئے صرف عوام کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا، ایسے کام کرنے کے بعد بھی عوام کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، اور پاکستان کی عوام بہت باشعور ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔